बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन और सामीन। बढ़ते हैं न्यू दिल्ली से ये वॉइस मैसेज की जानिब जो आज मुझे मौसूल हुआ है, लेकिन गुज़श्ता से पेवस्ता देख लेते हैं कि इससे पहले क्या है। वालेकुम अस्सलाम। जो काम आप कर रहे हैं ये सदका जारिया है। अल्लाह अकबर। हदीस पाक का मफ़हूम भी है। बिल्कुल सही है। मखलूक पर रहम खाओ, खालिक तुम पर रहम करेगा। अल्लाह अकबर। से दुआ है कि अल्लाह पाक आपको बेहतरीन जज़ा अता फरमाए। आमीन आमीन। और ये जो आप कर रहे हैं सदका जारिया, माशाअल्लाह, इसमें अल्लाह ताला मज़ीद इज़ाफ़ा और आपकी नीयत में खुलूस पैदा फरमाए। आमीन आमीन। तो सब कुछ लोग कहते हैं कि दुनिया बहुत छोटी है, हाँ, और कुछ लोग कहते हैं कि दुनिया बहुत बड़ी है। लेकिन मेरे अल्लाह के आगे कुछ बड़ा नहीं, मेरा अल्लाह सबसे बड़ा है, सबसे बड़ा है। अल्लाह अकबर। अगर उसको मंजूर हुआ तो इंशाअल्लाह कभी मैं और आप, हम भी आला अपने वाला होंगे, इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। अगर इस दुनिया के फानी में न मिल सके अल्लाह तो इंशाअल्लाह सुम्मा इंशाअल्लाह जन्नत के बाजारों में हमारी आपकी मुलाकात होगी इंशाअल्लाह। दुआ खैर में बहुत याद रखिएगा। माशाअल्लाह। अल्लाहु अकबर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। जैसा कि आपने मुझसे कहा कि आप जानना चाहते हैं मैंने मुर्गी कितनी रखी हुई है। हाँ जी। तो मैंने अपनी छत पे, घर की छत पे 12 बाय 12 स्क्वायर फीट का केज बनाया है। अच्छा, केज बनाया है। इसकी हाइट है 6.5 फुट। जी जी। इंशाल्लाह कल उसकी वीडियो आपको डाल दूंगा। हाँ, वेरी गुड यार। तो अभी मैं लाया था 17 मुर्गियां लाया था। अच्छा। तो उसमें से जैसा कि पिछले ऑडियो में आपने भी फरमाया था, हाँ, कुरान का भी फैसला है कि कुल्लू मन अलैहा, उसमें तमाम जो है वो लोग का अजल हो गई। सही है। अब मेरे पास फिल वक्त सिर्फ 3 मुर्गियां हैं। अच्छा। इसीलिए मैं और मुर्गियां लाना चाह रहा था। अब आप मुझे बराए करम ये भी बताएं कि इतनी जगह में कितनी मुर्गियां जो है वो सफिशिएंट रहेंगी। अल्लाह। और मैं कल इंशाल्लाह आपको इसकी वीडियो डाल दूंगा, उसमें कोई कमी हो वो आप मुझे बताएं, मैं इंशाल्लाह। वेरी गुड। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। चलें, अब आज़ान भी हो रही है मगरिब की, तो नमाज मगरिब के बाद इंशाअल्लाह ताला ये आगे ये सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। ठीक है, अज़ान अभी हो रही है, आवाज़ आ रही है, मगरिब की आवाज़ आज़ान हो चुकी है, हो रही है, तो नमाज के बाद इंशाअल्लाह ताला ये, और इतने प्यारे अल्फाज जो अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह। अल्लाह अकबर। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। चले नमाज के बाद तो बढ़ते हैं यही वॉइस मैसेज की जानिब जो हमारे मोहतरम भाई इंडिया से, न्यू दिल्ली से, उन्होंने पूछा कि उनका जो उन्होंने केज बनाई है वो 12 बाई 12 फुट की है, तो उसमें उन्होंने फरमाया कितनी मुर्गियां रखी जा सकती हैं। तो नॉर्मली हम लोग इस तरह के केजेस में 2 स्क्वायर फीट में एक मुर्गी आती है, 2 स्क्वायर फीट में। तो ये अंदाज़ा लगा लें, और ये तो कोई 72 मुर्गियां आप रख सकते हैं। अगर 2 स्क्वायर फीट में एक हो, देखें ना, 144 स्क्वायर फीट हो गया, और 144 स्क्वायर फीट में 2 से तकसीम करें। बहरहाल ये कैलकुलेट मेरी जान कर लें, ये 2 स्क्वायर फीट है एक मुर्गी के लिए, ठीक है। तो उसी हिसाब से आपने देख लेना कि कितनी आती है। अब रहा
السلام علیکم. وعلیکم السلام. دوسرا جس طرح مرغے کے پیر میں کانٹا ہوتا ہے جی کیا مرغی کے بھی ہوتا ہے کسی کسی کے اچھا ان کے اور اگر ہوتا ہے تو خیر کوئی بات نہیں کامن سی بات ہے اور اگر نہیں ہوتا تو میرے پاس ایک مرغی ہے اس کے پیر میں کانٹے ہیں باقاعدہ جیسے اچھا مرغے کی طرح بہت خوبصورت کانٹے ہیں اچھا ویری انٹرسٹنگ کوشچن دیکھیں نارملی تو میل میں ہوتا ہے اگر آپ کبھی جائیں تو یہ بٹیرے یا تیتر خاص طور پہ تیتر رکھے ہوئے ہیں کسی نے کیج میں تو ان کے جن میں کانٹا ہوگا تو وہ سمجھے میل ہے جو کانٹے کے بغیر ہوگی وہ فیمیل ہے پلین جس کی ہوگی جس کی پلین ٹانگ ہوگی وہ فیمیل لیکن یہ ورائٹی بریڈز پہ ڈیپینڈ کرتا ہے نا اب آپ کے پاس ہے تو ویری اسٹرینج نارملی ہوتا نہیں ہے کانٹا جو ہے وہ روسٹر پہ مرغیوں پہ ہوتا ہے بہت اچھے تو میری جان یہ آپ دیکھ لیں آپ یہ اور لے آئیں بسم اللہ کر کے یہ تو مجھے نہیں پتا تھا کہ اس طرح کا آپ نے رکھا ہوا ہے اوپر بس آپ نے اس کی صفائی کا خاص خیال رکھنا ہے اور دوسرا سردیاں ہیں سردیوں میں ان کو بچانا ہے سردی سے بچانا ہے اور دھوپ ووپ تو ہوتی ہوگی انشاءاللہ تعالی اور ہوادار بھی ہے یہ جالی میں جو دیکھ رہا ہوں آپ کے پاس بہت اچھے ماشاءاللہ بہت اچھی کیج بنائی ہے آپ نے لیکن سردی سے بچانا ہے اس کو کور کرنا ہے وہ میرے پاس بھی کسی زمانے میں اس طرح کے کیج تھے لیکن میں ان کو یہ بیچ میں یہ کالز جو آ جاتی ہیں نا اس سے میرا ساری دوبارہ سے کرنی پڑتی ہے ریکارڈنگ اب یہاں دیکھیں نا انہوں نے تو میں بات کر رہا تھا کہ میرے پاس بھی ایک کیج تھی اوپر تو میں نے پھر ان کو بڑا ہی کور کیا زبردست طریقے سے اور خاص طور پہ سردیوں میں بڑا پرابلم ہوتا ہے رات کو اور ایسی چیز سے جو جھوٹ ہوتی ہے یا موٹی وہ جھوٹ کی بوریاں اس سے میں کرتا رہا ہوں کور لیکن 3 سائڈس جو ہوتی تھیں وہ تو دیوار وغیرہ یا کوئی اچھی طرح اس کو کور کیا ہوتا تھا لیکن سامنے اس کے وہ میں جھوٹ والی بوریاں وہ ڈال دیتا تھا تاکہ ان کا سانس بھی نہ بند ہو سانس بھی لیتی رہیں اور گرمائش بھی رہے سردی بھی نہ ان کو لگے بہرحال دعا کروں گا کہ اللہ تعالیٰ ان میں برکت ڈالے اور انشاءاللہ ڈالے گا یہ 3 مرغیوں سے مجھے 30 نظر آ رہی ہیں انشاءاللہ تعالیٰ بڑھیں گی انشاءاللہ مرغا بھی اچھا سا لائیں اور زبردست قسم کا اور دیسی کو پالیں اور زیادہ دو قسم کے ہیں نا آپ ہمارے یہاں گولڈن اور مصری ہوتی ہیں اسی طرح آپ بھی دیکھ لیں جو وہاں دستیاب ہیں وہ رکھیں انڈوں والی رکھیں پھر میں آپ کو ٹپس دیتا رہوں گا کس طرح زیادہ سے زیادہ انڈے ان سے کیسے لینے ہیں اور دعاؤں میں یاد رکھیں فی امان اللہ.